अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह ताला तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी ज़ुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आज इस्लामी तारीख में ग़ज़वा उहद के बाद हमराउल असद पर 3 रोज़ का क़याम था, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और उनके साथियों का। इसके बारे में ज़िक्र होगा। पहले ये दुआ सुन ले, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। इसका मतलब है, ऐ अल्लाह ताला, ऐ मेरे रब, मेरे वालिदैन पर रहम फरमा जिस तरह उन्होंने बचपन में मुझे पाला। आपके माँ बाप जिंदा हों या ना हों, सबके लिए है ये दुआ। अगर हैं तो आप उनकी और ज़्यादा खिदमत कर सकते हैं, अगर वो नहीं है और अगर कोई आपसे कोताही हो गई हो खिदमत करने में या उनका कोई जवाब दे दिया हो उनसे उल्टा सीधा, तो इस वजह से वो आपके गुनाहों की माफ़ी भी हो जाएगी और उनको दर्जा और बुलंद कर दिया जाएगा। इससे आपको जो अजाब होता उनकी नाफरमानी करने का या खिदमत ना करने का, वो सब ख़त्म हो जाएगा और उनको ये दुआ पढ़ने से और उनका मर्तबा बुलंद होता चला जाएगा। आपको अल्लाह ताला माफ़ फरमा देगा इस वजह से कि उनकी खिदमत करने में आप लोगों से कोई तो कोताही हो गई थी। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा ये दुआ पढ़ा करें। ग़ज़वा उहद के बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग़ज़वा उहद के बाद अबू सुफियान अपना लश्कर लेकर चला। मक्का वापस जाते हुए मुकाम रोहा में पहुंचकर कहने लगा, हमें मुकम्मल तौर पर फतह हासिल करना चाहिए, तो नऊज़ु बिल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों न कत्ल कर दिया जाए। चलो वापस जाकर मुसलमानों को सिपाही हस्ती से मिटा कर आएं। ये जो मुहिम थी ये हमेशा से चली आ रही है कि मुसलमानों को सिपाही हस्ती से मिटा दिया जाए, शुरू से ही और आज तक और क़यामत तक। ये लोग जो दुश्मन हैं या दूसरी कौमों के हैं, ये इसी बात में लगे रहेंगे कि मुसलमानों को और इस्लाम को सिपाही हस्ती से मिटा कर रख दिया जाए, मगर ऐसा इंशाअल्लाह कभी नहीं होगा, क्योंकि अल्लाह मुसलमानों के साथ है, अल्लाह इस्लाम के साथ है। मुसलमान तो पता नहीं कभी किस तरीके के है कि नहीं है, बहरहाल इस्लाम के साथ है। जो इस्लाम पर चलेगा उसी को मुसलमान कहा जाएगा। मुसलमान नाम से मुसलमान नहीं होता, बल्कि उसूलों को और उनकी तक़लीद करने से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तब उसको मुसलमान कहा जाता है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी इत्तला मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ इन मुसलमानों को इसका पीछा करने का हुक्म दिया जो जंग उहद में शरीक थे। मुसलमान ज़ख्मी और खस्ता हाल होने के बावजूद फौरन तैयार हो गए और मदीना से 8 मील दूर हमराउल असद मुकाम पर पड़ाव डाला। जब अबू सुफियान को इनकी बहादुरी और शुजाअत का पता चला कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर अपने साथियों को लेकर मुकाबले के लिए पीछा कर रहे हैं, तो इस पर खौफ तारी हो गया और सब की सब हिम्मत पस्त हो गई। बाला आखिर अबू सुफियान अपनी फौज लेकर मक्के की तरफ फरार हो गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां 3 रोज क़याम फरमाया और इत्मीनान के साथ मदीना वापस आ गए। अल्लाह की कुदरत, मैदे का निज़ाम। हमें इंसानी जिस्म के अंदर जो निज़ाम चल रहा है इस पर गौर करना चाहिए। इंसान जब लुक़मा मुंह में डालता है वो मैदे में पहुंचता है, मैदा इसको पकाता है, फिर इस गज़ा का जो अच्छा हिस्सा होता है इसको बारीक रगों के रास्ते से जिगर तक पहुंचाता है, फिर जिगर इसको खून में तब्दील करता है, इस खून को बारीक रगों के रास्ते से पूरे जिस्म में बक़द्र ज़रूरत सप्लाई करता है और मैदे में जो फासिद सदा खून होता है, जो फासिद या मादा होता निकलता है मैदे में, वो पेशाब या पैखाने के रास्ते से बाहर निकल जाता है। अंदर का ये सारा निज़ाम कौन चला रहा है? बिलाशुबा वही वादहु ला शरीक है। गौर व फिक्र किया जाए तो हर तरफ हर चीज़ में अल्लाह ही नज़र आता है। एक फ़र्ज़ के बारे में,
صبح کی نماز ادا کرنے پر حفاظت کا ذمہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے صبح یعنی فجر کی نماز ادا کی وہ اللہ کی حفاظت میں ہے۔ مسلم 1493۔ ایک سنت کے بارے میں مونچھوں کو تراشنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مونچھوں کو تراشتے تھے اور فرمایا کرتے تھے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی ایسا ہی کیا کرتے تھے۔ ترمذی 2760۔ ایک اہم عمل کی فضیلت، کسی کو کھانا کھلانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی مومن کو کھانا کھلایا اور اس کو سیراب کر دیا تو اللہ تعالیٰ اس خاص دروازے سے اس کو جنت میں داخل فرمائے گا، جس میں اس کے جیسا عمل کرنے والا ہی داخل ہوگا۔ طبرانی کبیر 16589۔ ایک گناہ کے بارے میں آپس میں دشمنی رکھنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر پیر و جمعرات کو اللہ کے دربار میں اعمال پیش کیے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان دنوں میں ہر ایسے آدمی کی مغفرت فرما دیتا ہے جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا، مگر ان دو آدمیوں کی مغفرت نہیں کرتا جن کے درمیان دشمنی ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جب تک یہ دونوں صلح و صفائی نہ کر لیں ان کو اسی حال پر چھوڑے رکھو۔ مسلم 6546۔ دنیا کے بارے میں، دنیا میں لگے رہنے کا وبال۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ کا ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی ہر ضرورت پوری کرتے ہیں اور اس کو ایسی جگہ سے رزق دیتے ہیں کہ اس کو گمان بھی نہیں ہوتا، اور جو شخص پورے طور پر دنیا کی طرف لگ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو دنیا کے حوالے کر دیتے ہیں۔ کنز العمال 6270۔ آخرت کے بارے میں، قیامت کا منظر۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، قیامت کے دن جب ستارے بے نور کر دیے جائیں گے اور آسمان پھٹ جائے گا اور پہاڑ اڑا دیے جائیں گے اور رسولوں کو وقت معین پر جمع کیا جائے گا، ان تمام چیزوں میں کس دن کے لیے تاخیر کی گئی ہے؟ ان تمام چیزوں کو فیصلے کے دن کے لیے رکھا گیا ہے۔ سورہ مرسلات 13:8 سے 13 تک۔ طب نبوی سے علاج، آٹے کی چھان سے علاج۔ حضرت ام ایمن رضی اللہ عنہ آٹے کو چھان کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے روٹی تیار کر رہی تھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا، یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا، یہ ہمارے ملک کا کھانا ہے جو آپ کے لیے تیار کر رہی ہوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم نے آٹے میں سے جو کچھ چھان کر نکالا ہے اس کو اسی میں ڈال دو اور پھر گوندھو۔ ابن ماجہ 3336۔ فائدہ، جدید تحقیقات یعنی آج کی سائنسی تحقیقات سے معلوم ہوتا ہے کہ آٹے کی چھان یعنی بھوسی پرانے قبض اور شوگر کے مریضوں کے لیے بہترین دوا ہے۔ یعنی آٹے کی چھان بھوسی جو ہے وہ پرانے قبض کے لیے اور شوگر کے لیے بہت زیادہ اچھی دوا کی طرح کام کرتی ہے۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یہ قرآن ایک بابرکت کتاب ہے جس کو ہم نے آپ پر اس لیے نازل کیا ہے کہ لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور عقل مند لوگ اس سے نصیحت حاصل کریں۔ سورہ سعد 29 آیت۔ آج اتنا ہی، اب انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی۔ شراب کی حرمت کے بارے میں اسلامی تاریخ۔ اللہ حافظ۔ السلام